बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, बेटा कैसे हैं आप? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। जी बेटा, आज हम सबक शुरू करेंगे। सबक नंबर 15, इंसान और उसका माहौल। बेटा, आप जानते हैं कि माहौल इंसान पर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है। माहौल हम अपने इर्द गिर्द को कहते हैं और इंसान जो है वो इर्द गिर्द के माहौल से बहुत ज़्यादा मुतासिर होता है। माहौल में हम देखें तो आलूदगी जो है बेटा बहुत ज़्यादा पाई जाती है। आलूदगी कहते हैं गंदगी को, और आलूदगी को की अगर हम इकसाम के बारे में देखें तो आलूदगी 3 किस्म की है, यानी 3 तरीक़ों से आलूदगी जो फैलती है। वो है फ़ज़ाई आलूदगी, ज़मीनी आलूदगी और आबी आलूदगी। ये बेटा, अगर हम अपने माहौल को साफ़ सुथरा रखेंगे तो ना सिर्फ हम खुद सेहतमंद रहेंगे, ठीक रहेंगे, बल्कि हमारे इर्द गिर्द रहने वाली जो अशिया हैं, रहने वाले लोग हैं, वो भी सेहतमंद रहेंगे, ठीक रहेंगे और उन पर भी अच्छा असर पड़ेगा। जी बेटा, अब लेसन पढ़ना शुरू करते हैं। इससे पहले सबसे पहले हम ख़ास अल्फाज बेटा इनके मायने देखेंगे। अक्कास, अक्कास का मतलब बेटा होता है मुसव्विर, ज़ाहिर करने वाला। हमकनार, हमकनार का मतलब बेटा होता है बगलगीर, आगोश में लेना। अमेजिश, अमेजिश का मतलब बेटा होता है मिलावट। और संगीन, संगीन का मतलब होता है सख्त। मुदाफ़ियत, मुदाफ़ियत का मतलब होता है बचाव या रोकना। बंजरपन बेटा कहते हैं ज़मीन के नाकाबिले काश्त होने को। और ज़रर रसा का मायनी है नुकसानदेह। जी बेटा, अब रीडिंग शुरू करते हैं। इंसान सदियों से इस ज़मीन पर ज़िंदगी गुजार रहा है। सदी बेटा 100 साल को कहते हैं, तो सदियों का मतलब क्या हुआ? कई सौ सालों से, ठीक है। इंसान सदियों से इस ज़मीन पर ज़िंदगी गुजार रहा है। वो अपने इर्द गिर्द के माहौल से मुतासिर भी होता है। मुतासिर होना का मतलब होता है बेटा असर लेना, और इसे मुतासिर भी करता है, यानी इस पर असरअंदाज भी होता है। यानी इंसान माहौल से, अपने इर्द गिर्द से को मुतासिर भी करता है और उससे मुतासिर भी होता है। ज़मीन के साथ इंसान का रिश्ता इसी दोस्ताना फ़ज़ा का अक्कास है। मतलब ये अक्कास का मतलब बेटा होता है मुसव्विर, ज़ाहिर करने वाला। तो बेटा यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि ज़मीन के साथ इंसान का रिश्ता इसी दोस्ताना फ़ज़ा का अक्कास है, यानी इसी दोस्ताना फ़ज़ा को ज़ाहिर करता है जो इंसानी ज़िंदगी को नित नए रंगों में ढालने और उसके हुस्न और ख़ूबसूरती में इजाफे का बाइस बनती है। नित नए का मतलब होता है ताज़ा बताज़ा, ठीक है। हुस्न का मतलब होता है बेटा खूबसूरती। ज़मीन के साथ इंसान की वाबस्तगी, वाबस्तगी का मतलब होता है बेटा ताल्लुक़, बहुत पुरानी है। वो अपने इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर होकर ज़िंदगी की खूबसूरतियों को हासिल नहीं कर सकता, और ना ही माहौल को इंसान से वाबस्तगी के बगैर, वाबस्तगी का मतलब बेटा मैंने क्या बताया था, ताल्लुक़ के बगैर माहौल का हुस्न और जमाल बरकरार रह सकता है। यानी मतलब ये बेटा कि इंसान अपने इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर होकर जो ज़िंदगी की खूबसूरतियाँ हैं उनको हासिल नहीं कर सकता, और ना ही माहौल जो है वो इंसान के बगैर उसमें कोई खूबसूरती जो है वो रह सकती है। यानी ना ही माहौल में इंसान के ताल्लुक़ के बगैर कोई हुस्न और जमाल पैदा हो सकता है। इंसान और ज़मीन लाज़िम व मलज़ूम है। लाज़िम व मलज़ूम का मतलब बेटा होता है लाज़मी या ज़रूरी है एक दूसरे के लिए। एक के बगैर दूसरे का तसव्वुर मुमकिन नहीं। तसव्वुर का मतलब होता है ख्याल। जदीद दौर सियासी इजादात का दौर है। जदीद का मतलब होता है नया, और दौर का मतलब होता है ज़माना। जदीद दौर यानी नया ज़माना सियासी इजादात का ज़माना है। जिस कदर इजादात पिछली एक आध सदी के ज़माने में हुई, इतनी इजादात पिछली तमाम सदियों में मिलकर भी नहीं हुई। यानी जो जितनी इजादात इस सदी में हो चुकी हैं, उतनी इजादात पिछली तमाम सदियों को हम देखें तो उनमें इतनी नहीं हुई। साइंसी इजादात ने जहाँ इंसानी ज़िंदगी पर मस्बत असरात मुरतब किए हैं। मुरतब करना का मतलब बेटा होता है तरतीब देना, वहीं उसके मनफी असरात से इनकार भी मुमकिन नहीं। साइंसी तरक्की की बदौलत संतो हरकत के मैदान में बेपनाह
بے پناہ انقلاب، بے پناہ کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ، انقلاب کا مطلب ہوتا ہے تبدیلی پیدا ہوئی ہے اس انقلاب اور ترقی کی بدولت، بدولت کا مطلب ہوتا ہے کی وجہ سے، یعنی اس انقلاب اور ترقی کی وجہ سے ہماری زندگی بہت سی بنیادی سہولتوں سے آشنا ہوئی ہے۔ آشنا ہونا کا مطلب ہوتا ہے واقف ہونا۔ مثال کے طور پر ہفتوں اور مہینوں میں کیا جانے والا سفر دنوں اور گھنٹوں میں ہونے لگا، کام کے معیار اور مقدار میں اضافہ ہوا، انسانی سہولت کی ہزارہا اشیاء، ہزارہا کا مطلب ہوتا ہے بہت سی اشیاء سامنے آئیں جن کی بدولت انسانی زندگی بنیادی سہولتوں سے ہمکنار ہوئی۔ ہمکنار ہونا کا مطلب بیٹا ہوتا ہے بغل گیر ہونا یا آغوش میں لینا یا حاصل ہونا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سائنسی ایجادات نے کتنی ہی ایسی باتوں کو جنم دیا، یعنی کتنی ہی ایسی باتیں ہوئیں جو انسانی زندگی پر منفی اثرات مرتب کرتی ہیں۔ صنعتی ترقی نے ہمارے لیے نت نئے کا مطلب بیٹا ہوتا ہے تازہ بتازہ مسائل کا اضافہ کیا ہے۔ ان مسائل میں سے ایک اہم اور بنیادی مسئلہ آلودگی کا ہے۔ آلودگی کا مطلب بیٹا میں نے بتایا تھا آپ کو گندگی ہمارے ماحول کو خاموشی سے دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے۔ دیمک بیٹا کہتے ہیں اس کیڑے کو جو کہ لکڑی کو ختم کر دیتا ہے، اسے کھا لیتا ہے، اسے ہم دیمک بولتے ہیں۔ تو یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ آلودگی جو ہے وہ ہمارے ماحول کو خاموشی سے، جیسے دیمک جو ہے وہ لکڑی کو چاٹ جاتی ہے، اسی طرح یہ بھی ہمارے ماحول کو خراب کر رہی ہے۔ یہ زمین، پانی اور ہوا کو ضرر رساں بنا رہی ہے۔ ضرر رساں کا مطلب بیٹا ہوتا ہے نقصان دہ، جس کی وجہ سے نئی نئی بیماریاں انسانی زندگی کو اپنے گھیرے میں لے رہی ہیں۔ گھیرے کا مطلب بیٹا کیا ہوتا ہے؟ اپنے احاطے میں، اپنے دائرے میں لے رہی ہے، ٹھیک ہے۔ آلودگی بیٹا پوری دنیا کا بہت بڑا مسئلہ ہے۔ یہ مسئلہ روز بروز کا مطلب ہوتا ہے دن بدن خطرناک صورت اختیار کر رہا ہے، جس کی وجہ سے انسان کو سنگین خطرات کا سامنا ہے۔ سنگین کا مطلب ہوتا ہے سخت۔ زمین، پانی اور ہوا اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتیں ہیں، لیکن جدید صنعتی ترقی اور سائنسی انقلاب کا مطلب بیٹا میں نے آپ کو بتایا تھا تبدیلی نے ان نعمتوں کو خالص نہیں رہنے دیا۔ خالص کا مطلب ہوتا ہے بیٹا ملاوٹ سے پاک جو چیز ہوتی ہے اسے ہم خالص بولتے ہیں۔ کارخانوں اور فیکٹریوں سے نکلنے والے فاضل زہریلے مادے، فاضل مطلب ایکسٹرا ہم کہہ سکتے ہیں زیادہ یا بڑے ہوئے زہریلے مادے مٹی، پانی اور ہوا کو آلودہ کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے انسانی زندگی کو عجیب و غریب مسائل کا سامنا ہے۔ فیکٹریوں اور کارخانوں کا آلودہ پانی، آلودہ کا مطلب بیٹا کیا ہوتا ہے؟ گندا پانی، مٹی اور زیر زمین۔ زیر زمین کا مطلب بیٹا ہوتا ہے زمین کے نیچے پانی کو بری طرح متاثر کر رہا ہے۔ اس وجہ سے آج ہیضہ، ٹائیفائڈ، یرقان، اسہال بیٹا کہتے ہیں پیچس کو، اور کئی طرح کی دوسری بیماریاں عام ہیں، یعنی گندا پانی پینے کی وجہ سے مختلف قسم کی جو بیماریاں ہیں وہ پیدا ہو رہی ہیں، جیسے ہیضہ، ٹائیفائڈ، یرقان، اسہال اور کئی طرح کی دوسری بیماریاں۔ صنعتی علاقوں کے زہریلے مادے زمین پر بکھر کر قوت نمو کا مطلب بیٹا ہوتا ہے افزائش کی قوت، یعنی پیدا کرنے کی قوت کو اپنے زہریلے پن کی وجہ سے بنجر بنا رہے ہیں۔ بنجر کا مطلب بیٹا ہوتا ہے زمین کا ناقابل کاشت ہونا۔ سونا اگلنے والی زمین سیم، تھور اور بنجر پن کا شکار ہو رہی ہے۔ اس وجہ سے نہ صرف ہماری زمین کی زرخیزی میں فرق آ رہا ہے بلکہ ہماری فصلوں کے معیار اور مقدار میں بھی کمی واقع ہو رہی ہے۔ جی بیٹا آج ہم نے سبق نمبر 15 انسان اور اس کا ماحول بیٹا ہاف لیسن ہم نے پڑھا، اور اس کے مشکل الفاظ کے بیٹا معنی ہم نے کیے۔ یہ بیٹا آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں۔ اللہ حافظ۔